बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 5 जुलाई साल 2022 और आज मंगल का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का अब बाकायदा आगाज करते हैं और खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत में सामीन इकराम। ईद का ये चल रहा है और उससे पहले के हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं। बस एक तो ये अर्ज़ करना था कि इसके अंदर शो ऑफ नहीं होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला की जो है वो हुक्म के मुताबिक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जो कि उनके बुज़ुर्गों को, उनके बड़ों को बहुत अजीज़ थी, उसके लिए हम ये करते हैं। वरना मतलब कि हमें कोई इससे अच्छा नहीं लगता कि हम जो है वो ये करें। मुझे ज़ाती तौर पे मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन मेरे रब का हुक्म है और उसके नबी की सुन्नत है, इसलिए जो है वो हम उसके ऊपर दिलो जान से कुर्बान, चूंकि उन्होंने फरमाया है तो हमारे लिए ये लाजम हो गया कि हम ये काम करें। ठीक हो गया जी। तो इसलिए अपने अजीज़ो अकारब को आपने याद रखना है, ख़ास तौर पे वो जो अफोर्ड नहीं करते। अब देखा ये गया है कि बड़े इलाकों में जो बड़े बड़े घरों में काम करने वाले बहुत सारे जो उनके रिलेटिव लोग होते हैं, रिलेटेड लोग होते हैं, उनके घरों में चूंकि काम करने वाली तो 4 घरों में काम करती है ना, तो चारों घरों से इकट्ठा करती है। ठीक है जी। बहुत सारी पॉश लोकेलिटीज़ के बाहर मैंने देखा कि रेहड़ियाँ खड़ी होती हैं और रेहड़ियों पे बैठ के पेशावर लोग आए होते हैं और पूरी सोसाइटी में से या पूरी कॉलोनी में से वो गोश्त मांग मांग के और आखिरकार रेहड़ियाँ भर भर के लेके जा रहे होते हैं। ठीक है, इतने इतने बड़े शॉपर बैग एक एक ने 4-4 रखे होते हैं जो उन्होंने उस सोसाइटी से मांगा होता है। तो ऐसे लोगों से अवॉइड कीजिए, उन सफ़ेद पोशों की जिनकी इस महंगाई के अंदर जो है वो कुर्बानी की सकत जो है वो महदूद हो गई है, या गोश्त खाने की जो हिम्मत है उनकी ख़त्म हो गई है। उन तक पहुंचाने का एहतमाम कीजिए। सुबह सुबह उन्हें इंतज़ार ना करना पड़े, गेट की तरफ, दरवाजे की तरफ मत देखना पड़े, घंटी पे कान लगा के ना बैठना पड़े बेल के ऊपर कि कोई आए और उन्हें दे जाए। उन्हें इस इंतज़ार से पहले पहुंचाइए, ये एहसन तरीका है। ठीक है, तो दूसरी बात और सबसे आखिरी बात और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि खाले उसको दें जिसने इश्तिहार नहीं दिया। सादा सा फार्मूला, जिसने खालों का इश्तिहार लगा दिया है ना उसको मत दें। ठीक, मैं किसी को सिंगल आउट नहीं कर रहा है, मैं किसी को कि मैं इमरान खान के खिलाफ कोई साजिश कर रहा हूं। जिसने अरबों रुपए की कैंपेन चलाई है यार खालें इकट्ठी करने के लिए, उसको खालें देने का फायदा क्या है, उसको ज़कात देने का फायदा क्या है? ठीक है ना, इसलिए थोड़ा सा ये आपने फैसला करना है। तो बाकी ठीक है, अभी से अगर आपको अल्लाह ताला तौफीक दे और आपने बकरा लिया हो या गाय ली हो या किसी गाय में हिस्सा डाला हो, तो उस सूरत के अंदर आप अभी से उन लोगों को, बाज़ ऐन वक्त के ऊपर बंदा भूल जाता है। मतलब कुछ को कहना होता है कि भी तुम आके ले जाना, कुछ की तरफ जाके देना होता है। तो वो अभी से उनकी लिस्ट बना लें कि किस किस को आपने ईद की रात फ़ोन करके कह देना कि कल यार इतने बजे आके गोश्त तो ले जाए। ठीक है, और किन किन के घरों में आपने पहुंचाने जाना है, ये सारा फ्यूचर प्लानिंग कर लीजिए। अल्लाह अल्लाह खैर सलाम। तो शुरू करें जी। जी बिल्कुल। प्राइम मिनिस्टर ने रिपोर्ट तलब कर ली, ऐनक में घर भूल आया। ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर ने रिपोर्ट तलब कर ली है शहबाज शरीफ ने कि जितने भी पावर हाउसेज इस वक्त बंद पड़े हुए हैं उनको दोबारा कैसे चलाया जाए। ठीक है, और एक एक कमेटी बनाई है मरीम औरंगजेब और शाहिद खाकान अब्बासी के ऊपर मुश्तमल। ठीक है, और वजीर इसके अंदर वजीर आज़म के जो स्पेशल असिस्टेंट है फहद हुसैन। ठीक है, फहद हुसैन बहुत तो है अभी शहबाज गिल ने। चंगा चंगा है ना, वो मुंह से बैठा, मुंह नीचे करके बैठा रहा,
تو رکھو اس طرح کے اسپیشل اسسٹنٹ جو باہر سے مار کھا کے آئیں, رکھو, اور پھر آپ کو بھی جوتے پڑوائیں, رکھو. ٹھیک ہے. ایک بڑی امپورٹنٹ خبر پڑھنا چاہ رہا ہوں, پڑھ دوں. کامیاب جوان اسکیم جو تھی اور لو کاسٹ ہاؤسنگ دونوں کے لیے فنڈنگ سٹاپ کر دیا. آج صبح سے مجھے میسیجز آ رہے ہیں کہ ہم نے ڈاؤن پیمنٹ گھروں کی تھی اس امید پہ کہ ادھر سے پیسے ملیں گے تو فل پیمنٹ کر دیں گے, ہمارے بہنیں ڈوب جائیں گے. میرا پاکستان میرا گھر اسکیم اور کامیاب جوان یوتھ, میرا خیال ہے کہ سیاسی ترجیحات کو پیچھے چھوڑتے ہوئے ہماری یہ گزارش ہے کہ عام عوام کا چونکہ بیڑا غرق ہوگا تو وہ نہ کیا جائے, اور یہ جو کیس اپروو ہو چکے ہوئے ہیں ان کو جانے دیا جائے. یار ویسے یہ عقل کو بات لگتی ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. جو کیسز اپروو ہو چکے ہیں وہ نہیں روکے جا سکتے. ہاں نئی درخواستیں لینے سے آپ اعتراض فرمائیں, لیکن حکومت ہے کچھ بھی کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, نہیں ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کہ یہ نہیں ہوگا. ہم بھی اس کے لیے آواز اٹھائیں گے سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور یہاں پہ بھی, اور آپ بھی آواز اٹھائیے. اسلام آباد سے کوئٹہ جاتی بس گر گئی ہے. 20 لوگ جن کے اندر اسلام آباد کی یونیورسٹیوں کے بچے بھی شامل تھے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اللہ آپ کا بھلا کرے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ٹھیک ہے. اور یار وہ نپور کس کی بات کر رہے ہیں؟ وہ یار وہ انڈیا میں جس نے بکواس کیا ہے وہ گندی رن, جی جو بھی ہے, ہاں, اس کی ایپلیکیشن ان کے سپریم کورٹ نے مسترد کر دی. اچھا جی. اس نے کہا تم نے انڈیا توڑنے کی کوشش کی ہے, تمہاری وجہ سے پورے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے, فسادات ہو سکتے ہیں, اور تم ہمارے پاس بیل لینے آگے. بڑی بےزتی کی. تو چلے, ہم نہیں بولے تھے, تو جب ان کا سپریم کورٹ بول پڑا ہے تو پھر ہم نے کہا ہم بھی ان کے سپریم کورٹ کو, اگرچہ اس کے بہت سارے فیصلوں سے ہمیں شدید اختلاف رہتا ہے, لیکن وہ کرنے کیا گئی تھی بھلا کہ میرے خلاف پورے بھارت کے اندر جتنے مقدمات درج ہوئے ہیں وہ ایک جگہ پہ کر دیے جائیں, ٹھیک ہے, اور مجھے سیکیورٹی فراہم کی جائے. اچھا جی. تو انہوں نے اپلیکیشن مسترد کر دی, تو اضافی کیا بےزتی فرمائی. کہ تمہیں کیا خطرہ ہو سکتا ہے دلی کے اندر, تمہارے جو ریڈ کارپیٹ بچتا ہے. اچھا مودی جو ہے اس نے وہ سامنے وہ کیا لگا ہوتا ہے بھلا یار, جس سے وہ ٹیلی پرومپٹر پہ تقریر کرتا ہے بھائی, ڈیجیٹل انڈیا کا وزیر اعظم, موٹیویشنل اسپیکر ہے ماما, پہلے اسکرین پہ لکھا ہوتا ہے اس کا سامنے پڑھا. منہ زبانی تقریر کرنے والا ایک کوئی بندہ ماں نے جمیا دنیا دے کیڑا پلا اپنا عمران خان, اور کبھی کوئی ڈھنگ کی بات نہیں کی. اسی لیے وہ کیا بولتا ہے اس پہ نہ جائے, وہ منہ زبانی بولتا ہے. جی پرچی اس کے پاس بھی ہوتی تھی, اور 4 سال لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہے کہ شاید اب کچھ نیا سننے کو ملے گا عمران خان سے. الحمدللہ نہیں ملا. انہیں کو تقریر رٹی ہوئی ہے 6 اپنا پچھلے 26 سال تھی. جی دادا جی خبر سنیں ذرا. ہاں جی, کوپن ہیگن میں ایک بہت بڑا حملہ ہوا ہے وہ پبلک پلیس کے اوپر, اور اس وقت تک کی اطلاعات کے مطابق 20 سے زائد افراد جو ہیں وہ قتل کیے جا چکے ہیں. ایک کرائم شو ہی لگا, بندوق بردار گھس گیا تھا ایک. دیکھو اگر یہی حادثہ کہیں پاکستان میں ہو گیا ہوتا تو اب تک ہماری ایسی تیسی پھر چکی ہوتی. انٹرنیشنل میڈیا پلس انڈین میڈیا, ٹھیک ہے نا. تو وہاں پہ یہ ویسٹ کے اندر یہ پہلے بھی یہاں پہ ایک بندے نے واہ 70-80 بندے مار دیے تھے, اگر یاد ہو, اسی ڈنمارک مار کے گرد و نواح کے اندر ہی. پھر آسٹریلیا میں واقعہ ہوا, ایک واقعہ دنیا کے اس کونے میں ہوتا ہے, پھر ایک واقعہ اس کونے میں ہوتا ہے, پھر ایک واقعہ اس کونے میں ہوتا ہے. پنگ پونگ ہی لگی ہوئی ویسے. ٹھیک ہے. تو ہاں جی, سولر انرجی کی خبر تھی. سولر سے پہلے آٹو موبائل کی خبر. ہاں, آٹو موبائل کے جو بائرز ہیں, گاڑیاں خریدنے والے لوگوں کو ڈبل جھٹکا. ہاں, پہلا جھٹکا یہ دیا ہے کہ کمپنیوں نے گاڑیوں کی قیمتیں بڑھا دی, اور دوسرا ایڈوانس بکنگ بھی بند کر دی. ایڈوانس بکنگ اسٹیٹ بینک نے منع کیا تھا نا کہ ایڈوانس بکنگ بند کریں. اب مسئلہ یہ ہے اس میں کہ اس وقت جو لوگ گاڑیاں لینے کے لیے ٹوٹے پڑے ہیں ان لوگوں سے میری دست بستہ عرض ہے کہ یہ سکریپ ہے جو آپ خرید رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور ہائیبرڈ کے نام کے اوپر بھی آپ سے فراڈ ہو رہا ہے. دنیا میں آ گئی ہے بجلی کی گاڑی,
اگلے 2 سے 3 سال میں وہ پاکستان پہنچ جانی ہے. ایک واری کوڑا کوٹ کر لینا. منو میری گل. آئے تار کھینچ کے جناب گھر میں لگائی, چارج کی, چل صبح اوکے. یہ مان لیں میری بات. تو یہ پیٹرول سے نجات پائیں اور یہ ڈیزل سے نجات پائیں. جو لوگ اب خرید رہے ہیں وہ 1.5 سے 2 سال کے لیے بلکہ 3 سال کے لیے اس کو ملتوی فرما دیں, اور پھر وہ گاڑی جب آئے گی وہ بھی اس سے کوئی 5-10 لاکھ اوپر نیچے ہونی ہے جس جگہ پہ ہماری قیمتیں پہنچ گئی. ٹھیک ہے, تو وہ لے لیجئے گا یار, پیٹرول سے اور ڈیزل کے سے پرماننٹ نجات مل جائے گی. باقی آپ کی مرضی ہے, آپ کے پاس پیسے بہت زیادہ ہیں. کل میں نے دیکھا یار 2 بکرے بکے ہیں میرے سامنے منڈی کے اندر. کتنے کے بھلا جی جوڑی کتنے کی؟ 2,80,000 کی جوڑی ہے. 1,40,000 کا ایک بکرا. میں بکرے بھی میرے موٹے موٹے آندے سن, لیکن یار 1,40,000 کا بکرا یار, 1,40,000 کا تو صحت مند قسم کا سانڈ مل جاتا ہے یار. اب نہیں ملتا ویسے, لیکن بہرحال آپ کی بات درست ہے. 1,40,000 کا مل جاتا ہے. لیکن جس کو بکرے کا شوق ہے وہ بکرا ہی کرے گا نا. ہاں دیکھو نا, اپنے منیر صاحب کے فارم میں تھے نا, بکرے بھی ₹1,00,000 کا تھا ہے نا بکرا, تو 10,000 روپے لگ جائے گا ٹرانسپورٹیشن کا, اور 20,000 روپے لگ جائے گا. 1,20,000 کا آپ کو لاہور پہنچ پڑ جائے گی, ہے نا. ویسے وہ بیچ بیٹھے نہیں سارے, 5-6 ہی کھڑے ہوئے تھے. خوبصورت کتنے لگتے تھے نا. ہمارے تھر کے علاقے کے وہ جانور ہیں, اور خوبصورتی کمال کی ہے ان کی. دودھ دیں یا نہ دیں, خوبصورتی کمال کی. خبر تو سنیں, یہ جھال رہے ہیں, اچھی خبریں آ رہی ہیں, اچھی خبریں آ رہی ہیں, اچھی خبریں آ رہی ہیں. وہ کدھر گیا, ماما مارتے نہیں گیا, کوئی بتا رہی. مصدق ملک کی بات سنیں, اور خرم دستگیر کا آپ نے کل تذکرہ کیا تھا. بجلی کی قیمتیں اس سال کے آخر تک مسلسل بڑھتی رہیں گی. منسٹرز وارن, انہوں نے وارننگ دے دی ہے, کیونکہ جو حالات بن گئے ہیں. مجھے جو جولائی میں یوکرین وار کے اندر کوئی بھی بریک نظر نہیں آ رہی. پیوٹن کا ارادہ نہیں ہے کہ وہ جنگ کو ختم کرے. ہاں, پیوٹن کا خیال ہے اس نے دنیا کو پھنسا لیا ہے, اور دنیا کا خیال ہے انہوں نے پیوٹن کو پھنسا لیا ہے. مطلب عجیب و غریب بات ہے. دونوں سمجھ رہے ہیں کہ وہ جیت رہے ہیں, یا کم از کم وہ تاثر یہی دے رہے ہیں. اب ہر ملک جو ہے نا وہ یوکرین کو اسلحہ تو نہیں جا رہا ہے مثلا. اور کئیوں نے تو وہ ہوتا نہیں, سیلاب آتے ہیں تو لوگ اپنے پرانے کپڑے جو پڑے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے دے دیتے ہیں. تو یورپ کے اندر جو ہے وہ جتنے ممالک کے پاس بھی غیر استعمال شدہ اسلحہ پڑا ہوا تھا وہ انہوں نے اٹھا کے یوکرین کو ڈونیٹ کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے, مطلب 20 ہوئٹزر دیتے نے, نال 3.5 لاکھ جناب اس کے شیل دے دیے رومانیہ نے. ٹھیک, اور اپنا اسلحہ جدید کری جا رہا ہے, اپنا پرانا اسلحہ یوکرین نے. مجھے لگتا ہے یار ایک اور بھی خبر چھپی ہے. پاکستان اس وقت 80 لاکھ ٹن جو ہے وہ سکریپ امپورٹ کر رہا ہے, اور اس کا ڈمپنگ گراؤنڈ بن چکا ہے. اور یہ بڑی تشویش کی بات ہے جی. مطلب جتنا گند ہم خود پروڈیوس کرتے ہیں, جتنا نان ریسائکلیبل جو گند جو ہوتا ہے وہ ہم خود پروڈیوس کرتے ہیں, اس سے زیادہ ہم باہر سے درآمد کر رہے ہیں استعمال شدہ چیزوں کے نام کے اوپر, سکریپ کے نام کے اوپر امپورٹ کرتے ہیں. اور اس کی یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا, ہیلتھ کا یہ بہت بڑا ایشو بن جائے گا. سب سے گندا سمندر ہمارا ہوگا, نہیں خیر ہم سے گندا انڈیا کا ہے, ٹھیک ہے, لیکن سب سے میرا مطلب ہے غلیظ ترین سمندروں میں ہمارے کراچی کے سمندر کا شمار ہوتا ہے. پورا سیوریج ہم اس میں ڈال دیتے ہیں. تو اس لیے عرض یہ کرنا تھا کہ کوئی تھوڑا سا رحم کریں اس ملک کے اوپر اور اس کے عوام کے اوپر. جی. اس کے بعد جو ہے نان بینکنگ فائنینشیل کمپنیز, انہوں نے 13 بلین کا قرض ڈسپرس کیا ہے 2 سال میں. یہ تو کوئی بات نہ ہے, یہ تو وہ مائکرو فائنانس کی جو چیزیں ہیں. دادا جی 13 بلین پھر بھی چلے کوئی ایکٹیویٹی تو جنریٹ ہوگی 2 سال میں یار, 1 سال میں 6.5 ارب. جی. سولر شاہد خاقان عباسی, سولر انرجی پیکج آن دا کارڈز. اچھا,
पैकेज को देने जा रही है हुकूमत, जिसमें वो लोगों को इनकरेज भी करेगी, सपोर्ट भी करेगी शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए कि वो सोलर इंस्टॉल करें। ये बेसिकली साजिश कर रही है हुकूमत। क्या? शाहिद खकान अब्बासी साहब 20% सेल टैक्स आपने रिमूव किया है। 17%? हाँ चलें 17% सेल टैक्स आपने रिमूव किया है। और नोट यार वैसे एक बात की दाद देना बनती है, हर दफा बजट 30 जून को तक पास हो जाता था, सितंबर अक्टूबर नवंबर तक भी उसके एसआरओ जारी नहीं होते थे। ठीक है यार, मिफ्ता को आप भले गालियां दें, लेकिन ये तो देखें कि बजट उसने पास कराया 28 को या 29 को, मेरे एसआरओ सारे आ गए और यकम 2 तक सारे एसआरओ जारी होके मुतल्लिका महकमों तक पहुंच चुके हैं। काम इसको कहते हैं। लेकिन इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस क्यों नहीं अभी तक एफबीआर की वेबसाइट पे आया? मैं 3 दिन से ढूंढ रहा हूँ, मुझे मिल नहीं रहा। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस फौरी तौर पे यार आईएमएफ के साथ डील फाइनल होगी तो आएगा ना, वो तो डिले में हो गई, पड़ गई। हाँ वो डिले होगी तो वो भी डिले होगा, लेकिन जो इंडस्ट्री रिलेटेड एसआरओस थे वो सारे के सारे आईएमएफ की वेबसाइट के, सॉरी आईएमएफ कह रहा हूँ, एफबीआर की वेबसाइट पे चढ़ चुके हैं। काम तो कर रहा है यार जी, गालियां कट लें आप उसको, लेकिन काम तो कर रहा है। ठीक होगा। आउटफ्लो फ्रॉम डोमेस्टिक बॉन्ड्स एक्सीड $1 बिलियन इन फाइनेंशियल ईयर 2022 में $1 बिलियन पाकिस्तान से गया। भाईजान ये किस में से? बॉन्ड्स में से। जी जी, भाईजान जब आप 11% दे रहे होंगे, वो जो सनहरी अकाउंट केड़ा है, रोशन डिजिटल अकाउंट में दे रहे होंगे, तो किसी का दिमाग खराब है कि वो जनाब 2.5%, 3%, 5% पे काम करे ना। ना, किसी का दिमाग खराब है। आपने एक विंडो खोली, उसमें आप 9% दे रहे हैं, तो 4% पे कौन देगा फिर आपका बॉन्ड? लेकिन इन टी बिल का रेट आपको पता है क्या था? 15.2%, 14.8% एंड 14.95%। ये अदम एतमाद का मसला है, एतमाद नहीं इन्वेस्टर को आ पा रहा। 15.5% पे भी वो लिक्विडेट कर रहा है। क्यों बोला? 15% क्यों दादाजी? उसकी वजह, एक टेक्निकल वजह है। पिछले 1 साल के दौरान 30% पाकिस्तानी रुपया गिरा है। हाँ। अगर उसने 15% कमा भी लिया, तो जब वो डॉलर टर्म में पैसे लेके जाएगा तो 15% जेब से डाल के देगा ना। तो वो जेब से डालने के लिए तो नहीं आया। आपको वाला पॉइंट ठीक है। वैसे वो जेब से डालने के लिए नहीं पाकिस्तान आता। और यही वजह है कि एफडीआई यहाँ से पिघलती चली जा रही है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। जी ठीक है जी। और प्राइवेट सेक्टर इस बात में तशवीश में मुब्तला है कि हमारी पेमेंटों का झगड़ा पड़ा हुआ है हर जगह पे। ठीक है जी। और उसके अलावा जो है कराची इलेक्ट्रिक ने एसएसजीसी को अर्ज किया है कि वो 70 पर जोर दिया है 70 MMCFD गैस जो है उसकी सप्लाई बहाल करे, अप करे। अच्छा जी। जी, सप्लाई रुकी। वो तो उसने नहीं करनी, वो तो 80 अरब रुपए वाला रोला मुकेगा तो वो करेगा। जी ठीक है जी। अच्छा जी, एफबीआर ने इस बात की वजाहत की है कि नो इनपुट टैक्स एडजस्टमेंट आफ्टर 1% जीएसटी पेमेंट जो फार्मा के रॉ मटेरियल पे कम नहीं की थी, वो 1% फुल एंड फाइनल सेटलमेंट समझी जाएगी। खबर से तो कम से कम ये मतलब समझ आ रहा है। उन्होंने और दवाइयों की मतलब दवाइयों की सप्लाई शॉर्ट सप्लाई हो गई है जी, ताकि हमें अपने गोशवारे जाहिर ना करने पड़े। अच्छा जी दादाजी, टाइम ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। चले ठीक है जी। और ईद करीब आते ही सब्ज मसाला जात की कीमतों में इजाफा। मैं तो पहले ही सब्जियां खरीद ली। सब्जियां मसाला जात की, लहसुन, अदरक, मिर्च, हरी मिर्च, ठीक है, यही पहना था गोश्त। धनिया पुदीना भी खरीदा। धनिया पुदीना वो हमने खरीद के चुन के अपने हाथों से और स्टोर कर दिया है फ्रिज के अंदर। यार वो मैं कुकिंग ऑयल लेके आया हूँ, चीका ही निकल गई है। हाँ, 600 रुपए के करीब सुना रेट चल रहा है। 500 मतलब सबसे हल्का ब्रांड जो था, खैर मैंने वो तो नहीं लिया, 580 का था। 600 प्लस पे थे जितने भी मारूफ ब्रांड है ना, जिनके इश्तिहार बहुत आते हैं। लेकिन चाचू के अंदर मैं जहाज ले आया हूँ, लेकिन उसने कहा कि अगर आपको ये महंगा लग रहा है तो आप फिर यूटिलिटी स्टोर से खरीद लें, वहां पे 300 का मिल रहा है। वो लो क्वालिटी है, क्वालिटी बहुत लो है। तो मैं कहा छड़ यार, ठीक है वाइंड अप करें दादाजी। चले नहीं सामीन इकराम, आज के लिए इतना ही। कल फिर आपकी
خدمت میں حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا آمین کرے. دادا جی، بہت شکریہ. ناظرین کرام، پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتو شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.